अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, आप सभी का खैर मक़दम है हमारे यूट्यूब चैनल रज़वी वॉइस पर। आज हमारे पास एक सवाल मौजूद है। सवाल 2 या 3 दिन पहले ये एक ग्रुप में सवाल आया था, तो आज हम इंशाअल्लाह तबारक तआला उसका जवाब देंगे। सवाल ये था कि अक्सर अवाम में एक बात बोली जाती है कि जो शागिर्द होता है या फिर आप यूँ कह लें कि एक जो है स्टूडेंट होता है, अगर उसको टीचर या फिर उस्ताद अगर मारते हैं तो जिस्म के जिस जगह पर मारा जाता है तो कहते हैं कि उस हिस्से को जहन्नुम की आग नहीं छुएगी। हालांकि ये बचपन से हम भी सुनते आ रहे हैं, आप सब ने भी सुना होगा। इसकी हकीकत क्या है, असल क्या है इसकी? यानी कि अगर कोई टीचर या कोई अगर उस्ताद अपने जो है स्टूडेंट या शागिर्द को अगर मारे तो जहाँ मार पड़ती है तो लोग ऐसा कहते हैं कि उस जगह को जहन्नुम की आग नहीं छुएगी। इसकी असल हकीकत क्या है? तो इसकी असल हकीकत में आपके सामने 2 वीडियोज़ रखूँगा, अलग अलग उलमाए किराम के हैं, और इसका जवाब भी हम देंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। तो इसका जवाब सबसे पहले ये आप जान लें कि ये जो रिवायत है ना तो कोई हदीस पाक है और ना ही किसी जो है बुजुर्गान दीन का कोई कौल में से कोई ये कौल है। यानी ये अवाम ने अपनी तरफ से गढ़ रखी है। ऐसी कोई बात किताबों में या मुअत्तबर किताब में मौजूद नहीं है। आप मुअत्तबर तो छोड़िए, किसी भी किताब में आज तक छोटी किताब में ये मामला या ये बात लिखी हुई नहीं है। इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आला हज़रत, उन्होंने लिखा है कि अगर कोई बच्चा है और उसको नसीहत के लिए अगर आप ज़रूरत पड़ती है, अगर मारने की भी, अगर कोई बच्चा है बार बार आप उसको नसीहत करते हैं फिर भी वो नाफरमानी करता है, अगर मारने की ज़रूरत भी पड़ रही हो आपको, यानी आखिरी चारा हो, तो आप जो है डंडे या लकड़ी का सहारा ना लें। या आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला ने लिखा है कि आप जो है डंडे या लकड़ी से ना मारें, आपके लिए हुक्म ये है कि आप उसको हाथ से मारें, और वो मारने की मिकदार ही यही है कि 3 से ज़्यादा ना मारें। आप उसे बच्चे को 3 से ज़्यादा ना मारें। और फतवा शामी में ये मौजूद है कि जो है अगर कोई आज़ाद ख्याल का बच्चा हो या आज़ाद हो, यानी आप जिसको बदमाश बच्चा कह सकते हो, अगर ऐसा बच्चा है और उसके माँ बाप अगर किसी उस्ताद को कहते हैं कि इसकी पिटाई करें आप ताकि ये सुधर जाए, तो माँ बाप के हुक्म पर फतवा शामी में मौजूद है कि माँ बाप के हुक्म पर बच्चे को नहीं मारा जाएगा। ये फतवा शामी में मौजूद है कि इमाम ने यहाँ तक लिखा है कि अगर कोई बच्चा है वो जो है उसको समझाने से या फिर नहीं मान रहा और मार अगर ज़रूरी है तो वो मार जिसे बच्चा जख्मी हो जाए तो ऐसी मार ना मारें आप। तो कहने का मकसद ये है कि ये जो रिवायत मौजूद आपके सामने जो रखी जाती है या कोई भी आपको सुनाता है, तो ये सिर्फ मेरे हिसाब से तो ये है कि एक बच्चे की दिलजोई के लिए, ताकि वो राज़ी रहे, ताकि वो अपने दिल में कभी ये ना लाए कि मुझे मेरे उस्ताद ने क्यों मारा। तो शायद आपको ये एक रिवायत गढ़कर आपके सामने रख दी गई, जबकि ना तो ये कोई हदीस है और ना ही किसी का कौल है, किसी जो है किसी आलिम का कौल है या फिर किसी जो है बुजुर्ग का कोई कौल है। ऐसी कोई बात नहीं है, अपनी तरफ से ये गढ़ी हुई रिवायत है। अब मैंने पहले ही आपको वीडियो में बता दिया कि मैं 2 अलग अलग जो है आपके सामने वीडियो रख रहा हूँ। अमीरुल सुन्नत दामत बरकातुल आलिया की बारगाह में यही सवाल किया गया। अमीरुल सुन्नत जो कि दावत इस्लामी के अमीर हैं, तो अल्लामा इलियास अत्तार कादरी दामत बरकातुल आलिया की बारगाह में यही सवाल रखा गया। तो उन्होंने जवाब क्या दिया है, आप इस वीडियो को देख लें। उन्होंने जवाब ये दिया है, उस्ताद मारे उस जगह जहन्नम की आग हराम हो जाती है। क्या ये बात सही है? अगर ऐसा होता तो फिर तो यार उस्ताद तो बादों का तो जुल्मन मार रहे होते हैं, तो उस्ताद पर जहन्नम की आग वाजिब हो रही होती है, ऐसा जुल्म कर रहे होते हैं। तो ऐसा कोई मतलब नहीं कि वो कहीं पढ़ा नहीं है। मैं जब ये पढ़ रहा था वो आ जाता है ना कि इस सबक याद नहीं किया या बच्चे ने शरारत की। नुकसान बच्चे का था कि उस्ताद का था? तो उस्ताद पैसे इसी के ले रहा है ना कि इसकी इस्लाह करे, इसको अदब सिखाए, इसकी तरबियत करे। बच्चा शरारतें करता रहेगा और सारी क्लास को सर पर उठाए फिरेगा और तो सबक भी नहीं पढ़ेगा, तो ये मारने की इजाजत तो मैं नहीं दे रहा। मैं एक बात कर
اب یہ تو جواب ہو گیا امیر اہل سنت کا، یعنی ان کی بارگاہ میں سوال رکھا گیا، سیم سوال جو آپ نے کیا ہے، تو پھر انہوں نے فرمایا ہے کہ میں نے بھی یہ بات صرف سنی ہے اور یہ بچوں کی دل جوئی کے لیے بات کہی گئی ہے، یعنی انہوں نے بھی صرف سنا ہے، کسی کتاب میں موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں جو ویڈیو آپ کے سامنے بتانے جا رہا ہوں، ان کو آپ سب جانتے ہیں، آپ جب بھی یوٹیوب پر یا گوگل پر جب بھی کوئی بھی مسئلہ آپ جب سرچ کرنے کی کوشش کرو گے تو سب سے پہلا ویڈیو ان کا سامنے آئے گا، یعنی مفتی اکمل صاحب۔ اب ان کی بارگاہ میں ایک محترمہ نے پوچھا تھا کہ اگر کوئی ٹیچر ہے وہ اپنی اسٹوڈنٹ کو مارتی ہے تو پھر یہ مارنا کیسا ہے شریعت کی نظر میں؟ اب انہوں نے جواب کیا دیا ہے، اس جواب کو سن لیں آپ۔ دیکھیے، ہمارا مذہب اسلام سب سے پہلے نرمی کے ساتھ سمجھانے کی ہی ترغیب دیتا ہے کہ کسی کو بھی سمجھائیں تو پیار و محبت سے سمجھائیں، یہی ہمارا مذہب کا طریقہ ہے۔ تو اس لیے ٹیچرز کو چاہیے کہ اگر بچے نہیں سمجھ پا رہے ہیں تو اپنے ٹیچنگ میتھڈ کو وہ چینج کریں اور پیار محبت کے ساتھ ہی پڑھانے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ بچے پیار کے بھوکے ہوتے ہیں کہنا چاہیے، تو وہ جلدی اطاعت کی طرف مائل ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر کبھی کبھار ایسا ہو کہ آپ کے پیار کے باوجود، نرمی اور اچھے طریقہ تعلیم کو اختیار کرنے کے باوجود بچے اگر ہوم ورک کر کے نہیں آئے ہیں، سستی کر رہے ہیں اور دیگر ایکٹیویٹیز میں بعض اوقات بچے شیطانیوں کے اندر، شرارتوں کے اندر لگ جاتے ہیں اور نقصان کرتے ہیں، ایسی صورت میں جتنی اس کی غلطی ہے کوشش کر کے اس کا پہلے مشاہدہ کیا جائے کہ اس کو کس حد تک اب اس کے جواب میں سختی کا سامنا کرنا چاہیے، اسی حساب سے اس پہ سختی کریں۔ اگر اس کی غلطی بہت چھوٹی سی ہے اور ہم اپنے کوئی باطنی غصہ اس کے اوپر نکالیں کہ بالفرض کبھی اس کے والدین نے کوئی تعاون نہ کیا ہو، کہ اس کے والدین سخت لہجے میں گفتگو کر کے چلے گئے، یا اور کوئی ہم نے بینیفٹس حاصل کرنا چاہے تھے بالفرض اور وہ ہمیں ان سے حاصل نہیں ہوئے، تو پھر بعض اوقات یا گھر کی کوئی پریشانیاں ہوتی ہیں تو انسان اپنے گھر سے لڑ جھگڑ کر آیا تو سارا غصہ بچوں پہ اگر نکال دیا اور غلطی ان کی کم تھی تو پھر یاد رکھیں کہ میدان محشر میں اس کا حساب دینا ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک صحابی حاضر ہوئے، عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے غلام غلطیاں کرتے ہیں تو میں ان کو سزا بھی دیتا ہوں، تو میدان محشر میں میرا اور غلاموں کا معاملہ کیا ہوگا؟ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے غلاموں کی کوتاہیاں، غلطیاں ترازو کے ایک پلڑے میں اور تمہارے اس کے جواب میں سختیاں کرنا، سزائیں دینا دوسرے پلڑے میں رکھی جائیں گی۔ اگر یہ دونوں برابر ہوئے تو پھر نہ لینا نہ دینا، اور اگر ان کی برائیاں زیادہ ہوئیں، ان کی غلطیاں زیادہ ہوئیں تو تم ان کی نیکیاں نکال کر تمہارے نام اعمال میں ڈالی جائیں گی، اور اگر آپ کی سزائیں ان کی خطاؤں سے زیادہ ہوئیں تو پھر آپ کی نیکیاں نکال کر ان کے نام اعمال میں ڈال دی جائیں گی۔ تو وہ صحابی روتے ہوئے وہاں سے رخصت ہوئے۔ تو اس پر ہمیں ذرا توجہ کرنی چاہیے کہ اس طریقے سے نہ کریں۔ یہ جو دونوں ویڈیو آپ نے دیکھا، دیکھنے کے بعد اندازہ ہو گیا کہ جو ہمارے سامنے یہ جو روایت رکھی جاتی ہے یا پھر یہ جو بات رکھی جاتی ہے یہ بے بنیاد ہے اور اس کی کوئی اصل نہیں ہے، اور یہ صرف میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ بچوں کی دل جوئی کے لیے یہ بات بولی جاتی ہے اور کچھ نہیں ہے، ایسی کوئی بات موجود نہیں ہے۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کر دیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔